बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ मेरे माबूद करम कर, मेरे उन गुनाहों को बख्श दे जो बुराइयों और आफतों से बचाने वाली पनाहों को ख़त्म कर देते हैं। या अल्लाह, मेरे वह गुनाह माफ़ कर दे जो अजाब नाजिल कराते हैं। या अल्लाह, करम फरमा, मेरे उन गुनाहों को बख्श दे जो नेमतों का रंग बदल डालते हैं और उन्हें आफत बना देते हैं। या अल्लाह, मेरे वह गुनाह माफ़ फरमा दे जो दुआओं में हायल होते हैं और कबूलियत की मंजिल तक नहीं पहुँचने देते। या अल्लाह, करम फरमा, मेरे वह गुनाह माफ़ फरमा दे जो बलाएं नाजिल कराते हैं। ए रहमान और रहीम, तू हमारी मदद फरमा, तुझसे बेहतर कोई मददगार नहीं। तू हमारी हिफाजत फरमा, तुझसे बेहतर कोई मुहाफिज नहीं। तू हमें सीधा रास्ता दिखा, तुझसे बेहतर कोई रहनुमा नहीं। क़यामत के दिन हमारा पर्दा रख, तुझसे बेहतर कोई राजदार नहीं। ये दुआ हम सब के हक़ में कबूल फरमा, बेशक तुझसे बेहतर कोई सुनने वाला नहीं। हमारी हर मुश्किल आसान फरमा। ऐ अल्लाह, मुझे इतना सब्र दे कि मेरा दिल हर हाल में मुतमईन रहे। अल्लाह, मुझे इतना मजबूत बना दे कि मुझे कोई तोड़ न सके। अल्लाह, मुझे इतना करीब कर दे कि किसी और की मुझे ज़रूरत ना पड़े। अल्लाह, मुझे अपनी इतनी मोहब्बत दे कि किसी और की मोहब्बत के लिए न तरसूं। अल्लाह, मुझे दुनिया की इतनी समझ अता कर दे कि मैं तेरे हर फैसले पर राज़ी हो जाऊं। अल्लाह, मुझे इतना नवाज दे कि मैं किसी के मोहताज न रहूं। अल्लाह, मुझे अपनी याद में इतना मशगूल कर दे कि मुझे किसी की याद न सताए। अल्लाह, मुझे अपना कुर्ब इतना अता कर कि मुझे दुनिया की चाह न रहे। या अल्लाह, जो तूने अता किया और जो तूने अता नहीं किया और जो तूने दे कर ले लिया, उन सब पर तेरा शुक्र, क्योंकि जो तूने अता किया वह तेरी नेमत, जो तूने अता नहीं किया उसमें तेरी हिकमत, और जो तूने दे कर ले लिया वह हमारा इम्तहान। या अल्लाह, हमें हर हाल में अपना शुक्र अदा करने वाला बना दे। ऐ अल्लाह, हम आपकी पनाह चाहते हैं हर बुरे दिन से, हर बुरी रात से, हर बुरी घड़ी से, हर बुरे लम्हे से, आने वाले वक्त की आफतों, बलाओं, मुसीबतों, परेशानियों, गमों, फिक्रों, दुखों और हर किस्म की बीमारियों से। ऐ अल्लाह, हमको हर लम्हे अपने हिफ्ज़ व अमान में रख। ऐ मेरे परवरदिगार, ऐ मेरे रब, मेरे वालिदैन को माफ़ कर दे, उनको सेहतमंद ज़िंदगी अता फरमा। या अल्लाह, जिनके वालिदैन हयात है उनको सेहत व तंदुरुस्ती और लंबी ज़िंदगी अता फरमा और उनकी खिदमत की सआदत अता फरमा। जिनके वालिदैन, वालिद, वालदा या दोनों वफ़ात पा गए हैं, उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। या अल्लाह ताला, उनकी कब्रों को पुरनूर कर दे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। ऐ मेरे प्यारे अल्लाह, मुझे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जैसा सब्र दे, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जैसी फर्माबरदारी दे, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम जैसी घनघनाहट दे, हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जैसा सब्र दे, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम जैसी साबित कदमी दे, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम जैसी पाकीज़गी दे, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जैसी हया दे, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जैसी हिकमत और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा इखलाक अता फरमा। अल्लाह, हमें अता कर वह ईमान जिसमें लज्जत हो, वह ज़ुबान जिसमें तासीर हो, वह आँख जिसमें हया हो, वह दिल जिसमें अल्लाह का डर हो, वह सीना जिसमें कुरान हो, वह चल जिसमें आजिज़ी हो, वह ज़िंदगी जिसमें इस्लाम हो, वह कब्र जिसमें सुकून हो, और जन्नत में वह मकाम जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पड़ोस में हो। या अल्लाह, मेरी औलाद को दुनिया के हर फितने से, हर शर से महफूज फरमा।
یا اللہ میری اولاد کو مجھ سے بھی بہترین زندگی عطا فرما۔ یا اللہ میری اولاد کو ہر قدم پر کامیابی عطا فرما۔ یا اللہ میری اولاد کو صبر و تحمل عاجزی و ایمان کی دولت عطا فرما۔ یا اللہ جتنے لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان سب کے حق میں ان سب کے بچوں کو صحت تندرستی اور ایمان کی دولت عطا فرما۔ یا اللہ میری اولاد کو لمبی عمر اور خوشحالی عطا فرما۔ یا اللہ میری اولاد کو میرے حق میں بہترین بنا۔ یا اللہ میرے بچوں کو میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، انہیں ہر غم تکلیف پریشانیوں بیماریوں سے محفوظ فرما۔ یا اللہ میرے بچوں کو صحت تندرستی لمبی عمر دین و دنیا کے علم اپنی رحمت اور ہر شر سے اپنی حفاظت والی پناہ عطا فرما۔ یا اللہ میرے بچوں کو آپس میں اتفاق رحم دلی اور ایک دوسرے کے ساتھ محبت خلوص اور خوشیوں بھرا ساتھ عطا فرما۔ یا اللہ یہ دعا میرے بچوں اور تمام ماں باپ کے بچوں کے حق میں اپنی رحمت کے تفضیل قبول و منظور فرما۔ یا اللہ ہمارے بچوں کو ہمیشہ اپنی امان میں رکھنا، ان کو ہر آفت بلا تکلیف پریشانیوں سے ہر قسم کے جاندار اور بے جان زہریلے شر سے محفوظ فرما۔ یا اللہ ہماری اولاد کو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنانا اور کبھی اولاد کی کسی بھی قسم کی آزمائش میں مت ڈالنا۔ یا اللہ ہماری اولاد کو ہمیشہ تیری امان میں رکھنا۔ اے میرے پروردگار تجھے تیری عزت وقار کا واسطہ پوری دنیا میں جتنے بھی لوگ وفات پا چکے ان سب کی مغفرت فرما، انہیں قبر کا عذاب سے بچا۔ جو بیمار یا پریشان ہے تو ان پر اپنا رحم و کرم فرما، ان کی بیماری اور پریشانی دور فرما۔ اے میرے پروردگار تجھے تیری بادشاہت کا واسطہ ہمارے گناہ معاف اور اپنا رحم و کرم نازل فرما۔ یا اللہ تو واحد بادشاہ ہے جو مانگنے پر خوش ہوتا ہے۔ اے شہرک سے قریب اللہ یا رحمان یا رحیم آج ہم سے راضی ہو جا، ہماری فریادیں قبول فرما، ہماری توبہ قبول فرما، ہماری ایمان کی جان کی عزت و آبرو کی صحت کی حفاظت فرما اور شیطان کے ہر شر و فساد سے محفوظ رکھ۔ زندگی میں بہت فائدہ مند ہے، اگر خوشی چاہتے ہو تو وقت پر عبادت کرو، اگر چہرے پر رونق بنانا چاہتے ہو تو نماز تہجد پڑھو، اگر سکون چاہتے ہو تو قرآن پڑھو، اگر صحت چاہتے ہو تو روزہ رکھو، اگر مصیبتوں کا حل چاہتے ہو تو استغفار کرو، اگر برکت چاہتے ہو تو درود شریف پڑھو، اگر مشکلات ختم کرنا چاہتے ہو تو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو، اگر غموں سے نجات چاہتے ہو تو دعا مانگو، اگر بغیر تھکاوٹ میں نیکیاں چاہتے ہو تو آگے شیئر کرو اور سمجھو تمہارے اور تمہارے والدین کے لیے صدقہ ہے۔ اے اللہ ہمیں ہماری شکر کی کمی کے باعث اپنی خیر سے محروم نہ فرما اور ہم سب سے واپس نہ لے، ہماری صبر کی کمی سے اور ہماری پکڑ نہ فرما ہمارے استغفار کی کمی سے، بس تو وہ کریم ہے جس کی رحمت ہر چیز پر پھیلی ہے۔ اے میرے پروردگار میری بہترین عمر میری آخری عمر کو بنا دیجیے اور میرے بہترین اعمال میرے آخری اعمال کو بنا دیجیے اور میری زندگی کا سب سے بہترین دن وہ بنا دیجیے جس دن میں آپ سے ملوں، یعنی موت کا دن۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمارا خاتمہ ایمان پہ کرے، آمین یا رب العالمین۔